अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अवाम की ताकत के सामने इक़्तिदार के ऐवान हिल जाते हैं, लेकिन अवाम ने भी अपना हक अदा कर दिया है। क्या इमरान खान के अलावा कोई रहनुमा तहरीक इंसाफ की क़यादत करदा दिखाई दे रहा है? हरगिज़ नहीं। एक तरफ मौजूद क़यादत की नाअहली की वजह से पीटीआई अब तक एक भी ऐसा पावर शो करने में कामयाब नहीं रही जिससे पार्टी की मकबूलियत का अंदाजा लगाया जा सके, जबकि दूसरी तरफ हुकूमती रुकावटों के बावजूद जलसा करने की कसम खाए अली अमीन गंडापुर जैसे रहनुमा की गफलत और नाअहली भी आड़े आ रही है। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आज के मंजरनामे पर मुकम्मल तफसील से नजर डाली जाए, नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की रोजमर्रा की खबरों की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, पहले पार्टी ने ऐलान किया कि इंतजामिया की इजाजत को नजरअंदाज करते हुए 22 अगस्त को हर हाल में जलसा मुनक्किद होगा। यहां तक कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने तो हुकूमत को धमकियां भी दी, लेकिन जलसा ना हो सका। इस दौरान ये भी कहा गया कि इस जलसे के फौरी बाद 15 सितंबर को लाहौर में जलसा किया जाएगा, लेकिन वो भी ना हो सका। जब मौजूदा क़यादत से कुछ ना बन सका तो इस्लामाबाद जलसे के लिए मशकूक तारीख देते हुए 8 या 9 सितंबर का कहा गया और इसी तरह लाहौर जलसे की तारीख भी तब्दील की गई। अब दोस्तों, एक तरफ अगर इस नाअहली में पीटीआई की मौजूदा क़यादत की गफलत शामिल है तो दूसरी तरफ हुकूमत भी रखने डालने में कोई कसर नहीं छोड़ रही। अब चूंकि 8 सितंबर का जलसा आज मुनक्किद होने जा रहा है, लेकिन अब तक कुछ भी वसूख से नहीं कहा जा सकता कि क्या जलसा मुनक्किद होगा या नहीं। ये हुकूमत की चाल थी जो अब तक की मालूमात के मुताबिक कामयाब होती दिखाई दे रही है। हुकूमत चाहती थी कि पीटीआई कारकुनान को कंफ्यूज रखा जाए और जलसे में तादाद कम हो, लेकिन हुकूमत शायद दुरुस्त कैलकुलेशन करने में नाकाम रही, क्योंकि अब तक जलसे से मुतल्लिक जो खबरें आ रही हैं वो हुकूमत के लिए मायूस कुन है। कल रात को ही जलसा गाह में जमे गफीर जमा हो गया था और लोग मुसलसल जलसा गाह पहुंच रहे हैं। यहाँ तक कि वो रहनुमा भी जलसा गाह पहुंचे जिनको हुकूमत गिरफ्तार करने के लिए ढूंढ रही है। लेकिन साथ ही ये कहना भी जरूरी है कि पीटीआई में एक हलका ऐसा भी मौजूद है जो खुफिया तौर पर जलसे की कामयाबी से खौफजदा है, जैसा कि पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब। इन्होंने ऐन मौके पर अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया और कंफ्यूजन में मजीद इजाफा हो गया। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या जलसा मुनक्किद हो सकेगा। ये सवाल इस वक्त इंतहाई आम हो चुका है, क्योंकि अब इस पूरे मामले में एंट्री हुई है सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की, जिन्हें कुछ हल्के सियासत का बादशाह मानते हैं। जलसा होने या ना होने का सवाल इसलिए भी आम है कि इस वक्त पीटीआई का मुस्तकबिल दांव पर लगा हुआ है। अगर ये जलसा कामयाब हो गया और अवामी सुनामी निकल आई तो हुकूमत के लिए परेशानी में इजाफा हो सकता है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि इस वक्त हुकूमत किसी हद तक शदीद घबराई हुई है और यही वजह है कि आसिफ अली जरदारी को खुद मैदान में उतरना पड़ा। हुआ कुछ यूं कि सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने पुरअमन एहतजाज और अमन आमा से मुतल्लिक एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए हैं। सदर ममलिकत की जानिब से एक्ट की मंजूरी के साथ ही इस्लामाबाद में जलसे या जलूसों के लिए ज़ाब्ता इखलाक भी तब्दील हो गया है। अब कौमी असम्बली से मंजूर शुदा बिल एक्ट की सूरत इख्तियार कर गया है। इस एक्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में बिला इजाजत जलसा करने पर 3 साल कैद, दूसरी बार गैर कानूनी जलसे पर 10 साल कैद होगी। मजीद ये कि हुकूमत इस्लामाबाद में किसी सियासी पार्टी को संजानी या किसी भी इलाके को जलसे के लिए मुतय्यन करेगी, जिसका गजट नोटिफिकेशन जारी होगा। इजाजत के बाद भी होने वाले जलसे को पुलिस अफसर किसी भी वक्त मुंतशिर करवा सकेगा। ये नुक्ता बड़ा अहम है, क्योंकि इसकी वजह से कम इस वक्त पीटीआई को बड़ा नुकसान हो सकता है। एक्ट के मुताबिक जलसे के लिए इजाजत डिप्टी कमिश्नर देगा। अगर डिप्टी कमिश्नर इजाजत नहीं देता तो चीफ कमिश्नर के पास अपील दायर करनी होगी। चीफ कमिश्नर के फैसले के खिलाफ सेक्रेटरी दाखिला के पास नजर सानी दरखास्त जमा करवाई जा सकेगी। एक्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में जलसे के लिए कम से कम 7 रोज पहले डीसी को दरखास्त देना होगी। दरखास्त उस जलसे या इज्तिमा का कोऑर्डिनेटर तहरीरी सूरत में देगा। जलसे के मकाम, शुरका की तादाद, वक्त और मकासद बताने होंगे। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जलसे पर पाबंदी का इख्तियार होगा। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सिक्योरिटी इदारों से सिक्योरिटी क्लियरेंस भी लेगा और ये नुक्ता भी आम है, क्योंकि इसके नतीजे में हमाद अजहर जैसे रहनुमा गिरफ्तार हो सकते हैं। तो नाज़रीन, हुकूमत का ये पैंतरा अगर कामयाब ठहरा तो पीटीआई को शदीद धचका लग सकता है, लेकिन इन तमाम रुकावटों के बावजूद भी जलसा होने या न होने का फैसला करना कबल अज़ वक्त होगा।
تاہم ڈی سی اسلام آباد نے جو شرائط پی ٹی آئی کے سامنے رکھی ہیں، اس صورت میں اگر جلسہ منعقد ہو بھی جاتا ہے یا کامیاب بھی ہو جاتا ہے تو پی ٹی آئی کو مستقبل قریب میں نقصان کا خدشہ ہے، کیونکہ اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر عرفان میمن نے کہا کہ پی ٹی آئی کو جلسے کی جو اجازت دی گئی ہے وہ مشروط ہے۔ قانون کی خلاف ورزی ہوئی تو جلسے کا اجازت نامہ منسوخ کر دیا جائے گا اور یوں جلسہ نہیں ہو سکے گا۔ اب اس کا انحصار بھی انتظامیہ پر ہے کہ وہ کس چیز کو بنیاد بنا کر اجازت نامہ منسوخ کرتی ہے۔ اگر یہ پینترا پھینکا گیا تو خدشہ ہے کہ اسلام آباد میں یہ جلسہ خون کی ہولی میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ اپنے بیان میں ڈی سی عرفان میمن نے مزید کہا کہ روٹ کی خلاف ورزی پر ایکشن لیا جائے گا۔ اجازت نامہ منسوخ ہونے پر جلسہ نہیں کیا جا سکے گا۔ روٹ کے حوالے سے تازہ اپ ڈیٹس یہ ہیں کہ اسلام آباد کے تمام داخلی اور خارجی راستوں پر کنٹینرز رکھ دیے گئے ہیں۔ یوں مجبوراً کارکنان روٹ تبدیل کریں گے تو ڈی سی کو بہانہ مل جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ جلسہ دیے گئے وقت کے مطابق ختم کرنا ہوگا۔ کوئی پاکستان مخالف نعرہ جلسے میں نہیں لگے گا۔ پی ٹی آئی کے ارکان نے اگر طے شدہ نکات کی خلاف ورزی کی تو ان پر سزا کا اطلاق ہوگا۔ اگر جلسے کے اوقات کی پابندی نہ کی گئی تو جلسے جلوس سے متعلق گزٹ نوٹیفیکیشن کا اطلاق ہو جائے گا۔ اب اتنے بڑے جلسے کی توقع کی جا رہی ہے تو وقت کی پابندی مشکل دکھائی دے رہی ہے۔ یوں یہ نقطہ بھی پی ٹی آئی کو کھا جائے گا، کیونکہ جلسے کے لیے 4 سے 7 بجے کا وقت دیا گیا ہے، لیکن اتنا بڑا جلسہ 3 گھنٹوں میں مکمل کرنا ناممکن ہے۔ لیکن دوستو، ان تمام رکاوٹوں کے باوجود پی ٹی آئی کے کارکنان کے لیے ایک خوشخبری بھی موجود ہے جس کا فائدہ پارٹی اٹھا سکتی ہے۔ یہ خوشخبری راولپنڈی کی سیشن عدالت نے سنائی ہے۔ راولپنڈی کی سیشن عدالت نے پولیس کو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو ہراساں کرنے سے روکتے ہوئے سی پی او راولپنڈی کو حکم دیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کارکنوں کو ہراساں نہ کیے جانے کو یقینی بنائیں۔ پاکستان تحریک انصاف راولپنڈی کے کارکنوں نے سیشن عدالت راولپنڈی میں شکایت کی تھی کہ پی ٹی آئی کے جلسے میں شریک ہونے سے روکنے کے لیے پولیس کارکنوں کو ہراساں کر رہی ہے۔ درخواست انصاف لائر فورم کے صدر رضوان عوان کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ راولپنڈی سیشن عدالت میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد وسیم انجم نے پی ٹی آئی کے کارکنوں کی درخواست پر کارروائی کرتے ہوئے سی پی او راولپنڈی کو ہدایت کی کہ وہ تحریک انصاف کے کارکنوں کو ہراساں نہ کیے جانے کو یقینی بنائیں۔ عدالت نے سی پی او کو یہ حکم بھی جاری کیا کہ وہ جلسے میں شرکت کے لیے جانے والے پی ٹی آئی کے کارکنوں کے راستے میں رکاوٹیں بھی کھڑی نہ کریں۔ سی پی او کو یہ ہدایت بھی کی گئی کہ وہ تمام ایس ایچ اوز کو احکامات جاری کریں کہ وہ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ پرامن جلسہ کرنا آئین اور قانون کے تحت ہر جماعت کا بنیادی حق ہے۔ تو ناظرین، اس صورت میں اگر حکومت کوئی بھی قدم بغیر سوچے سمجھے اٹھائے گی تو یہ توہین عدالت کے زمرے میں آئے گا اور بلا شبہ اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا۔ یوں سمجھ لیجئے کہ ہمیشہ کی طرح آج بھی پی ٹی آئی نے تگڑی گیم ڈالتے ہوئے حکومت کے ہاتھ پیر باندھ دیے ہیں۔ آج کا دن پی ٹی آئی سمیت حکومت کے لیے بھی اہم ہے، اس لیے دیکھنا یہ ہوگا کہ کامیابی کس کا مقدر بنتی ہے۔ لیکن دوستو، اس سب کے حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔